लाइन पर ये हमें ज्वाइन कर रहे हैं फैसल करीम कुंडी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर। वेलकम टू द शो कुंडी साहब। सर 12-13 पार्टियां और 12-1300 बंदे नहीं हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सदाकत अली वासी साहब ये कह रहे हैं, और वैसे भी वज़रा ने अभी एक पैनल मीडिया टॉक किया, उसके अंदर कहा है कि जी इन्होंने पूरे शहर को, दोनों शहरों को परेशान कर रखा था। हम समझ रहे थे कि पता नहीं यहाँ पे क्या करने लगे हैं, और सारी पार्टियाँ मिलकर कोई बंदा नहीं ला सकी। सबसे पहले तो ये बताएं, जिस कॉज के लिए आप गए थे, वो कॉज आपका या आपके जो एलाए थे वो गए हैं, वो क्या उसमें कुछ कामयाबी आपको मिल सकी है, या आपको लगता है कि नहीं मिलेगी, कोई और तरीका अडॉप्ट करना पड़ेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, बिल्कुल मेरे भाई अब्बासी साहब ने जो बात की ये इनका हक बनता है, क्योंकि ये हुकूमत में है, तर्जुमान हुकूमत की, तो इनका तो ड्यूटी है कि ये ऐसे ही बोलेंगे। अगर हज़ारों या लाखों बंदे होंगे तो कहेंगे कुछ दर्जन थे। हमें याद है वो दिन भी जब इनके लीडर साहब जब कंटेनर पे खड़े होते थे और मीडिया जब दिखाता था, सिर्फ कंटेनर ही दिखाता, नीचे लोग नहीं दिखाते। जब वो खाली कुर्सियाँ होती थी या तहलुल कादरी से जो है अपने कज़न से ये कुछ ना कुछ लोग मंगवा लेते थे। एक है ये हम बोलेंगे कि ज़्यादा थे, ये बोलेंगे बहुत कम थे, और कहते फिर भी ये कह रहे हैं दोनों शहरों को परेशान किया होता है। जब शहर परेशान थे, ये परेशान थे। देखिए, कामयाबी का तो आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि 3-3 वज़रा, 4-4 वज़रा का पैनल जवाब दे रहा है। अगर इतना वो नहीं होता तो इनको परवाही नहीं होती, आराम से एक तर्जुमान आ जाता, एक जवाब दे देता। लेकिन जब 4-4 और 3-3 वज़रा बैठ के एक पैनल जो है आके जवाब दे, तो बिल्कुल आपको इसका पता चल जाएगा कि ये कितने खौफ और रास में मुबतला है। दूसरी बात है कि हम आए हैं, हमने अपना मकासद हासिल किए या नहीं। देखिए, हम इलेक्शन कमीशन के बाहर आए थे। हम इलेक्शन कमीशन को याद दहानी करा रहे थे कि ये 6-7 साल से एक केस चल रहा है पीटीआई की फॉरेन फंडिंग का, और इसका आप जो है डे टू डे हेयरिंग करें या जल्दी इसको निपटाएं, क्योंकि काफ़ी अर्सा हो गया, 6-7 साल बहुत बड़ी उम्र होती है। पाकिस्तान का अलमिया ये है डॉक्टर साहब कि जब हम इलेक्शन जब लड़ते हैं, हमारे जो हम इलेक्शन पे फिर जो कहते हैं कि धांधली हुई है, जो चीज़ होती है, जब हम जाते हैं अदालतों में जाते हैं या ट्रिब्यूनल में जाते हैं, तो उनके फैसले जाके शायद जाके कहीं 4.5 सालों में, तो जब असम्बली ख़त्म होने वाली होती है, नए इलेक्शन अनाउंस होने वाले होते हैं, फिर वो कहते हैं जी आपका तो प्ली ठीक था, लेकिन अब इलेक्शन आ रहे हैं, लिहाजा जो है उसको भी राज़ी कर लिया और दूसरे को भी राज़ी कर लिया। तो ये जो है हमारे मुल्कों में जब ये फैसले हमारे मुल्क में लेट होते हैं, तो ये वजह है। देखिए, पीटीआई ने तो ऑलरेडी माना हुआ है कि ये इनके एजेंट थे, एजेंट इन्होंने खुद मुकर्रर किए थे। आप अगर किसी वकील को रखेंगे तो आप वकालतनामा साइन करेंगे ना, तो इनके थे, इन्होंने तो माना हुआ है। अब ये डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं कि किस तरीके से डिले हो और ये चीज़ ना हो। जिस दिन भी इसका फैसला आ गया, आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन अच्छा देखिए सर, फैसल भाई, कौन से ममालिक है जिन्होंने इनको फंड दिया है। अभी ये जो है अब तलाशी देने से घबरा रहे हैं, मनी ट्रेल बताने से घबरा रहे हैं। गवर्नमेंट ये कह रही है, पीटीआई की हमारे मुल्क के पीटीआई की गवर्नमेंट ये कह रही है कि हमारा सारा मैटर एज पर लॉ है, हमने कोई ऐसी चीज़ नहीं की जो अबव लॉ हो। अगर फॉरेन फंडिंग की बात करें तो फॉरेन फंडिंग का केस सिर्फ पीटीआई पे नहीं है, वो आपकी गवर्नमेंट पे भी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर भी उसका केस है, और मार्क सीगल का नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बड़ा नथी किया जाता है, और आज भी उसका जिक्र हुआ। हमने कहा जी देखा कि वज़रा ने बात की, मार्क सीगल जो है फंड प्रोवाइड करते थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को। वो कहते हैं कि जी इनके अपने हाथ जो है वो शफाफ नहीं है, और ये चले हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाने के लिए जुम्मा 8 दिन हमें अभी आए हुए हैं, और ये देखें कब से यहाँ पे बैठे, कब से फंड ले रहे हैं, कब से सिलसिला चला रहे हैं। इसको कैसे काउंटर करेंगे आप? देखें, मार्क सीगल का जो बात की है, हम अपनी जो है चीज़ें जो हैं अपनी, हमारी जो केस है, हम अपना फैसला अपने जो है चीज़ें खुद जमा करें, इनको हमारी फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है। हाँ, हम चलो मान लेते हैं, पीटीआई का स्टांस मान लेते हैं कि तीनों हमारी पार्टी का, मैं नून का तो नहीं कह सकता, उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू होगा कि हमारे फैसला आप इकट्ठे करें। फिर क्या पीटीआई के हमारे दोस्त ये भी मानेंगे कि जो एहतसाब बरा इंतकाम कर रहे हैं तो वो भी आप ठीक करें? फिर जिस तरीके से आप अपोजिशन के लोगों के ऊपर जैली केसेस बनाते हैं, उनको गिरफ्तार कराते हैं, अभी तक कुछ नहीं होता, कहते हैं आप अपने आप को बेगुनाह साबित करो। फिर इस तरीके से जो पीटीआई के लोगों के ऊपर जो केसेस हैं, चाहे वो वज़ीर-ए-आज़म पे हेलीकॉप्टर का केस है, चाहे वो वज़ीर आला पे केपी पे है, चाहे पीटीआई के और लोगों वज़रा के ऊपर है, तो वो भी इसी तरह करें। आपने तो एहतसाब ब्यूरो केपी का बंद कर दिया है, तो इनको हमारी फिक्र नहीं करनी चाहिए। अपने आप को बताएं, अपनी तलाशी दें, अपने मनी ट्रायल दें कि आप लोग जो आपके लोग जो ताने बाने मिल रहे हैं वो मुल्क दुश्मन उससे मिल रहे हैं, मुल्कों से मिल रहे हैं। आपका पॉइंट आ गया सर। होगा तो पता चलेगा कि मुल्क दुश्मन जो है, हमारे मुल्क के जो दुश्मन मुल्क हैं, इन्होंने इनको सपोर्ट किया, दुश्मन मुल्क ने सपोर्ट किया। आप साथ रह गए, फैसल साहब का आ गया पॉइंट। आपकी तरफ आता हूँ वापस में। अब्बासी साहब ये बताएं, जो दुश्मन मुल्क हैं, आज भी मौलाना साहब ने, मरीम साहिबा ने एक एड्रेस किया, धुआंधार तकरीर की, और उन्होंने कहा कि जी 23 मरतबा एप्लीकेशन दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने प्रेशराइज किया इलेक्शन कमीशन को कि हमारे केसेस को तातुल का शिकार किया जाए। इसराइल और भारत, और एक इसराइली का नाम भी उन्होंने लिया है कि आप उससे फंड्स लेते हैं। इतने स्ट्रांगली, इतने पब्लिकली ऑपोजिशन और सीनियर और अहम लोग उनके इल्ज़ाम आप पे लगा रहे हैं, किस तरह कह सकते हैं सदाकत साहब कि इसमें कोई सदाकत ही नहीं है? आपने जिनका हवाला दिया, ये मरियम साहिबा वही है ना जो कहती थी मेरी लंदन में तो क्या, पाकिस्तान में तो क्या, मेरी लंदन में तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। मौलाना ने भी कहा है सारी प्रॉपर्टी मान की। ये वही है ना जो जब इनसे कहा था सबूत है तो इन्होंने कतरी खत पकड़ा दिया था।
یہ وہی ہے نا جنہوں نے جعلی ٹرسٹ دی تھی جو کیلیبری فنڈ میں بنی ہوئی تھی. تو ان کی کیا, یہ تو ایسے چند بے روزگاروں کا ایک ٹولہ اکٹھا ہوا تھا, عوام تو پیچھے تھی نہیں. دیکھیں کسی لیڈر کے پیچھے عوام ہوتی ہے. عمران خان کے جو آپ نقل کرتے ہیں تو عمران خان کے پیچھے لوگ تھے, نوجوان, یعنی جوک در جوک گلیاں اور بازار بھر جاتے تھے جہاں عمران خان نکلتے تھے. آپ 11 پارٹیاں مل کے 11-1200 بندہ اکٹھا نہیں کر سکتے, تو باتیں کی تو آپ کی باتیں تو بہت اچھی کر سکتے ہیں. اگر باتیں اچھی کرنی ہوتی تو آپ تو پچھلے 30 سال سے باتیں کر رہے ہیں. تو یہ ساری باتیں ان کی ایسی ہیں, اور ہمیں یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا حساب دیں. بھائی ہم تو دے رہے ہیں, ہم تو آپ سے حساب مانگ رہے ہیں. اگر آپ ہم سے مانگتے ہیں تو اپنا حساب بھی دیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہے, آپ اپنا حساب دے رہے ہیں, ہم اپنا دے رہے ہیں. پتہ چلے گا کہ مارک سیگل ٹھیک ہے, یہ جو پاکستانی, جو ہزاروں پاکستانی جو پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو پسند کرتے ہیں وہ ٹھیک ہے. یہ اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے آپ اپنا ریکارڈ دیں, ہم اپنا دیتے ہیں, پھر ان کو ڈیسائیڈ کرنے دیں. پھر گھوڑا بھی حاضر ہے, میدان بھی حاضر ہے. جی فیصل صاحب, آپ اپنا اسکروٹنی کمیٹی کا اگر ریکارڈ نہیں دے پا رہے, مارک سیگل کا بھی الزام آپ پہ بڑا سخت ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ کا بھی بڑا سخت الزام ہے, اس کو کیسے رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں پاکستان بھی بس پارٹی میں ماضی میں بڑے الزامات لگائے گئے ہیں, بہت سے الزامات لگائے گئے اور ہم باعزت بھرے ہوئے ہیں. یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے جو یہ کر رہے ہیں. دیکھیں ہم اپنا حساب کتاب دیں گے, ہم اس میں کوئی وہ نہیں ہے, لیکن یہ بھی دیں گے, یہ تو دیں گے, اپنا مطلب ہے ہر کسی کا اپنا وہ ہے. لیکن بات یہ ہے, اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کے اوپر جو کیس کیا ہے ان کے اپنے بندے نے کیا ہے. اب وہ میرے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو پارٹی سے نکالا, اب تو ڈیفینیٹلی نکالیں گے. جب آپ کے ساتھ ان کی جو ہے وہ نہیں بنی تو آپ نے ان کو پارٹی سے نکال دیں, کیونکہ انہوں نے آپ سے سوالات کیے کہ یہ پیسے آئے ہیں اور غلط جگہ سے آئے ہیں اور غلط جگہ استعمال ہوئے ہیں, غلط چیزیں ہوئی ہیں, تو آپ نے ان کو پارٹی سے نکال لیا. آپ کا پارٹی کے چیئرمین کا حق ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں نا کہ انہوں نے جس طریقے سے کہ کسی اور جماعت میں, میں بھی بس پارٹی کی بات کو, ہماری پارٹی کی کسی بنیادی رکن نے تو نہیں کیا, ان کی پارٹی کی تو بنیادی رکن نے یہ کیس کیا ہوا تھا. تو اب دیکھیں یہ چیزیں, اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پیچھے عوام ہے. ان کے وزراء اتنے خائف ہیں کہ پی آئی ڈی سے باہر نکل کے پریس کانفرنس ہی نہیں کر سکتے, کسی پرائیویٹ چینل کو فیس ہی نہیں کر سکتے جا کے پریس کانفرنس کریں, یا کوئی وزیر تو ایسے ہیں کہ اپنے دفتر میں کیمرہ لگا لیتے ہیں اور باہر فیڈ دے دیتے ہیں کہ ہم سے کوئی سوال ہی نہ کرے. تو یہ تو ان کی پوزیشن ہے کہ عوام میں, مطلب ہے کہ عوام میں کبھی جائیں تو ان کو پتہ چلے کہ عوام میں ہے کیا. آپ مجھے بتائیں کہ خودکشیاں اس ملک میں ہو رہی ہے, مہنگائی کو آپ دیکھیں کہاں تک پہنچ گئی ہے, بے روزگاری کہاں تک پہنچ گئی ہے, اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بڑے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ 2.5 سالہ دور میں جو فیڈرل گورنمنٹ میں گزرا ہے, انہوں نے کتنی نوکری دی ہیں اور کتنے نکالے ہیں, کتنے ادارے آپ پاس ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ ہم سبز پاسپورٹ کو عزت دیں گے. آج سبز پاسپورٹ جو ہے اس کی عزت تار ہو رہی ہے بیرون ملک. آپ دیکھیں کہ جیسے پی آئی اے کے جہاز کے ساتھ ہوا, وہاں پر مسافروں کے ساتھ جو پی آئی اے نے سلوک کیا, جب آپ نااہل, نکمے, انکمپیٹنٹ بندے کو سی او بنائیں گے جو اس سیٹ کے اہل نہیں ہوتا, تو یہی کام ہوتا ہے. آپ دیکھیں ان کے پی ٹی وی کے ایم ڈی کے چیئرمین کے ساتھ کیا ہوا, نعیم بخاری کے ساتھ, انہوں نے وہی کام کیا جو انہوں نے نواز شریف پہ انگلی اٹھائی تھی کہ عطا اللہ قاسمی کو آپ نے جو ہے وداؤٹ ایڈورٹیزمنٹ بھرتی کیا. آج وہی چیز نعیم کے ساتھ ہوئی, بخاری کے ساتھ. آج دیکھیں آج وہی فیصلہ انہوں نے واپس لیا. تو یہ ہمیشہ یہی کام کرتے ہیں, اپنے دوسروں کو تو قانون بتاتے ہیں, اپنے لیے ان کے لیے قانون نہیں ہے, کہتے ہیں بس یہ تو ہماری بادشاہی جو بھی کریں. ٹھیک ہے, وہی لوگ ہیں جو ڈوول سٹیزن پہ کتنا گورننس, آج آدھی سے زیادہ کابینہ جو ہے آپ کی ڈوول سٹیزن ہے, اور اگر وہ اتنے محب وطن ہے تو وہ غیرت کا مظاہرہ کریں, ان میں تھوڑی بھی غیرت ہو تو وہ وہاں کی سٹیزن ختم کریں اور آ کے پاکستان کی خدمت کریں اور محب دکھائیں. ٹھیک ہے فیصل صاحب, پوائنٹ آ گیا آپ کا. باسی صاحب یہ بتائیں, آپ کی گورنمنٹ کے اوپر نا ایک بڑا زبردست قسم کا ایلیگیشن ہے اور واقعی ہے کہ گورننس کے شیئر پرابلمز ہیں اور وہ سیٹل نہیں ہو پا رہے. کپتان صاحب ایک کھلاڑی کو ہٹاتے ہیں, دوسرے کو لے آتے ہیں, دوسرے کو ہٹاتے ہیں, تیسرے کو لے آتے ہیں. آپ اس کی آئی جی کی ایگزامپل لے لیں, سی سی پی کی ایگزامپل لے لیں, اور یہ جو ایگزامپلز دے رہے ہیں یہ کیا مسئلہ ہے, کہاں پہ گڑبڑ ہے, کوئی پروونشل لیول پہ ہے, فیڈرل لیول پہ ہے, نہیں ہے, یا ہمیں دکھ رہی ہے, کیا ریالٹی ہے, کچھ بتائیں تو صحیح نا. صاحب نے کوئی پی آئی اے کے طیارے کی بات کی, تو بھائی پی آئی اے کے طیارہ آپ نے لیز پہ لیا ہوا تھا, آپ نے موٹر ویز, آپ نے ہائی ویز, آپ نے ریڈیو پاکستان, آپ نے پی ٹی وی, آپ نے ایئرپورٹ سارے گروی رکھ کے آپ نے قرضے لیے ہوئے, تو ظاہر ہے ہم تو پھنسیں گے ہی نا. گروی تو رکھ کے قرضے آپ نے لیے, اور وہ قرضوں کی وہ جو باقی کمیشن ہے وہ براڈ شیٹ کے لسٹوں میں آ رہی ہے کہ ادھر لنڈن میں الگ محل ہیں, سرے میں الگ محل ہیں, $60 ملین الگ ہیں, کمیشنیں الگ ہیں, یہ سارے کھاتے ہیں. تو یہ بھائی ہم آپ کا کیا ہوا بھگت رہے ہیں. یہ طیارہ نہ ہم نے لیز پہ لیا ہے, نہ اس میں ہماری کوئی نالائکی تھی, یہ تو اس کی ہم کوشش کر رہے تھے کہ اس کا گورننس کا سر بتائیے گا. اوورال باسی صاحب ٹائم شارٹ ہے, گورننس کا بتائیں ہم پے کریں. گورننس کے پرابلم پی ٹی آئی کو کافی زیادہ آ رہے ہیں, اس پہ کامنٹ دیں کوئکلی سی. ملک واقعی مشکل ہے گورن کرنا, اور جس طرح کے ادارے انہوں نے سارے ڈبو کے رکھے ہوئے تھے اس طرح ملک میں گورننس کے ایشوز ہیں, اور بالکل ہمارا وہ ٹاسک ہے. اگر ہم پہ کوئی اس طرح کا الزام لگتا ہے ہم نے اس کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے لوگوں کو ڈیلیور کرنا ہے, اور ہم پوری
کوشش کر رہے ہیں. وزیر اعظم ہیں جنہوں نے 2.5 سال میں شاید ایک ویک بھی ایسا نہیں ہے جس میں وزیر اعظم نے کیبنٹ کا اجلاس نہ کیا ہو اور پوری طریقے سے اس کو لٹے پٹے قافلے کو ہم ٹھیک کرنے کی کوشش. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ.